Menis doğru iktidarız mız gay. Kisa gayını kuni doğru iktidarız mı? Yem pat. मोहतरमा सकीना इत्तू साहिबा, यहाँ के लोग आपकी क़यादत और रहनुमाई से बहुत ही नए इसलिए हजूर सरकार गांव उस तख्तन जमा यथमज मैंने माजी बन आस शान बशान सूट से और जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस डॉक्टर सकीना बढ़िया। वजीर बराई सेहत, समाजी बहबूद, तालीम, आला तालीम सकीना इत्तू हमारे साथ मौजूद हैं। आज ये हल्का इंतखाब डेजपुरा के सेल खंजन इलाके में अवामी दरबार में शिरकत करने की गर्ज से पहुंची थी। यहाँ मकामी सतह के जितने भी वर्करान हैं, लोग हैं, उमड़ पड़े और ऐसे में एक अवामी दरबार यहाँ पे मुनक़द हुआ। मैम, चूँकि यूजुअली आप अवामी दरबार जो है मुनक़द करती आ रही हैं, आज अपने दूर दराज इलाके में आपने एक और अवामी दरबार मुनक़द किया। मुद्दा मकसद क्या है ऐसे अवामी दरबार मुनक़द करने का? जाते हैं क्योंकि लोगों ने काफ़ी मुश्किल देखी है यहाँ पिछले 8-9 बरसों में। सुनवाई नहीं होती थी, लेकिन जब से ये सरकार बनी है जिसकी क़ियादत उमर अब्दुल्ला साहब कर रहे हैं, लोगों ने अपना एतमाद दिया है और हम भी कोशिश करते हैं कि लोगों तक पहुँचे, लोगों की बात सुने और लोगों के मसाइल जो हैं उन मसाइल का इजाला कर सके। मेन मकसद होता है यही, ताकि अफसर्स भी आएँ, वो भी बात सुने और जब वो जाएंगे फिर इन मसाइल का हल निकालें वहाँ से। मेन मुद्दा यही होता है कि इन एरियाज़ में आना और लोगों की बात सुनना और उन मसाइल का हल निकालना। हालिया सैलाबी सूरत हाल जो पैदा होगी, एक बार फिर लोगों को काफ़ी नुकसान हुआ, उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं और लोग जो हैं सवालात उठा रहे हैं कि ये जो सूरत हाल पैदा होगी इसका तदारुक अमल में क्यों नहीं लाया जा रहा है? देखिए, ये सरकार तो अभी बनी है, 1 साल हो गया सरकार को, लेकिन जो 14 में हुआ था इतना ज़्यादा जो फ्लड आया था और फ्लड की वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा, खासकर कश्मीर में उस टाइम नुकसान हुआ था। लेकिन अब उसके बाद उमर अब्दुल्ला साहब ने किया था फ़ैसला कि एक प्रपोज़ल तश्कील दिया गया था कि ये जो फ्लड एरियाज़ हैं या रिवर्स जो हैं या ये जो रिवर के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन हुई है उन चीज़ों को देखना और उनको प्रोटेक्ट करना। रिवर्स जो हैं, जैसे थोड़ा सा भी पानी आता है, नदी नाले जो हैं उनको भी ऐसे खुला छोड़ा गया। लेकिन उसके बाद जो 14 के बाद सरकार गई, फिर आज तक जो है इस पे शायद कुछ भी काम नहीं हुआ, क्योंकि अगर होता तो इतनी कम बारिश में भी लोग परेशान नहीं रहते, घरों से बाहर नहीं रहते, रात भर नींद नहीं करते, घर छोड़ के आ जाते, तो ये सब सिचुएशन शायद नहीं होती। लेकिन देखते हैं इंशाल्लाह आगे जो भी करना होगा। आज भी चीफ मिनिस्टर साहब ने सुबह 10:30 बजे सेक्रेटेरिएट में एक मीटिंग बुलाई थी, जिस मीटिंग में सारे जो हाई लेवल के ऑफिसर्स हैं उन्होंने उसमें शिरकत की है, चाहे वो हाईवे की बात हो या जम्मू में जो डैमेज हुआ उसकी बात हो या कश्मीर में
جس میں خاص طر زیادہ سے نقصان اگر ہوا ہے وہ ساؤتھ کشمیر میں. اور آج آپ یقین نہیں کریں گے, ابھی سری نگر میں پانی بڑھ رہا ہے, سڑکوں میں اتنا زیادہ پانی ہے, اور جو وہاں پہ کچھ ایریاز ہیں وہاں بھی مکانوں کے اندر جو ہے پانی چلا گیا. اور سیکٹر جو ایگریکلچر سیکٹر ہے, دھان کی فصل جو ہے وہ ہم نے پانی کے بیچ میں دیکھا ہوا ہے. لوگوں نے محنت کرتے ہیں ایک سال, لیکن یہ جو تباہی ہوئی ہے, ایون ہارٹیکلچر سیکٹر کا بھی کافی جو ہے نقصان ہوا ہے. تو لوگ بھی پریشان ہیں, لیکن انشاءاللہ سرکار سی ایم بھی کل آ رہے ہیں شاید. سی ایم کا بھی ہے وزٹ ان فلڈ جو ایریاز ہیں ان کا وزٹ کریں گے, وہ بھی دیکھیں گے, اور انشاءاللہ اس کے بعد جو بھی پاسبل ہوگا ان لوگوں کی مدد کرنا. منڈے سے اسکول کھل رہے ہیں, شاید بچوں کے لیے, پیرنٹس کے لیے, اساتذہ کے لیے کیا میسیج رہے گا؟ کیونکہ اور آج ٹیچرز ڈے بھی ہے. ٹیچرز ڈے پہ تو میں نے آلریڈی ہمارے ٹیچرز کو بیسٹ وشز کے لیے صبح رات میں میں نے ٹویٹ کیا تھا, اور میں یہی کہتی ہوں کہ آج اگر جموں کشمیر میں کوئی ترقی پہ ہیں, چاہے وہ آئی ایس آفیسر ہو, کے ایس آفیسر ہو, ڈاکٹرز ہو, انجینئرس ہو, وہ سب ٹیچرز کی بدولت ہے. اور ہمارا جو کہتے ہیں کہ ایک مطلب راستہ دکھانے والے اگر کوئی ہے وہ ٹیچر ہمارے ہیں. تو وہ جو محنت کرتے ہیں, بچوں کو آگے لے کے جاتے ہیں, انگلی پکڑتے ہیں, ان کو سکھاتے ہیں, پڑھائی کرتے ہیں, اور لائف میں کیسے آگے بڑھنا ہے, کیسے چیزوں کو اچیو کرنا ہے, کیسے ٹارگیٹس کو دیکھنا ہے, تو وہ سب ٹیچرز کا ہی کنٹریبیوشن ہے. اس کو ہم سب کو بھولنا نہیں چاہیے. ٹیچر کے لیے ایک خاص عزت ہونی چاہیے ہم سب کے دل میں, کیونکہ آج اگر ہمارا جو نوجوان ہے وہ کہیں پہنچتا ہے تو یہ ٹیچرز کی بدولت. منڈے سے اسکول کھل رہے ہیں. منڈے سے ہم نے کہا ہے, کیونکہ ایک دو دن پھر ہم نے کہا کافی اسکولز میں پانی گیا ہے, کالجز میں جموں بہت زیادہ جو ہے افیکٹڈ ہے. اسی طرح یہاں زن پورہ میں ایک کالج, اسکول بلڈنگیں کہیں کہیں ہیں جہاں پانی چلا گیا. ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے وہ بچوں کی صحت ہے. جب تک یہ سارا ہوگا انشاءاللہ منڈے تک ہم اسکول کھولیں گے. بہت بہت شکریہ. وزیر برائے صحت, سماجی بہبود, تعلیم, اعلیٰ تعلیم سکینہ ایتو نے کہا کہ منڈے سے اسکول کھلیں گے, لیکن سب سے بڑی پریورٹی جو ہے بچوں کی صحت ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ فلڈ کے حوالے سے جو آئندہ دنوں میں پلان مرتب کیا جا رہا ہے, گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ایک بہت بڑا پلان مرتب کیا جائے تاکہ لوگوں کی بہبود فلاح کے لیے کام کیا جائے. ظہور رضوی, نیوز 18 نیٹ ورک, ڈیچ پورہ, کلگام.